रमजानुल मुबारक उम्मत मुस्लिमा के लिए वो मुबारक महीना है जिसमें अल्लाह की जानिब से बेशुमार नेमतों का नुज़ूल होता है। इस माह में रोजेदार का हर अमल इबादत में शुमार किया जाता है और इस महीने का कोई लम्हा नेमतों, रहमतों और बरकतों से खाली नहीं। नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम में आप अपनी आवाज में नाते पाक रिकॉर्ड करके हमें अपना वीडियो भेज सकते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आपका कलाम मुतरन्निम हो। आप अपना वीडियो हमें इस नंबर पर भेज सकते हैं। हमारा नंबर है 7815929845। तो आइए नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और सुनते हैं ये खूबसूरत नाते पाक। नाम अहमद ये वो नाम है जो अगर बेइरादा भी मुंह से निकल जाएगा, राह के संगरे से बिखर जाएगा, अहल बेदर्द का दिल पिघल जाएगा। आमिना की जरा गोद भरने तो दो, सारे आलम का नक्शा बदल जाएगा। आमिना की जरा गोद भरने तो दो, सारे आलम का नक्शा बदल जाएगा। सुनते ही आयते बुध शिकन की खबर, कुफर ईमान के सांचे में डल जाएगा। नाम अहमद, नाम अहमद, नाम अहमद ये वो नाम है जो अगर बेइरादा भी मुंह से निकल जाएगा। कमले वाले फकत कमले वाले नहीं, उन पे शेदा आसमानो जमीन, एक इशारे पे सूरज पलट आएगा। पैर रख दो तो पत्थर पिघल जाएगा। नाम अहमद, नाम अहमद ये वो नाम है जो अगर बेइरादा भी मुंह से निकल जाएगा, राह के संगरे से बिखर जाएगा, अहल बेदर्द का दिल पिघल जाएगा। सिदरतुल मुंतहा पर जब पहुंचे नबी, सर झुकाकर ये जिब्रील कहने लगे, या हबीबे खुदा, या हबीबे खुदा, या हबीबे खुदा, या हबीबे खुदा, अब सिवा आपके इससे आगे जो जाएगा जल जाएगा। नाम अहमद ये वो नाम है जो अगर बेइरादा भी मुंह से निकल जाएगा। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस बरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशिमी मक्की मनल अरबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है। अल्लाह का फरमान अलम नशर लक सदरक, मंसूब है जिससे बरफाना लक जिक्रक। अल्लाह का फरमान अलम नशर लक सदरक, मंसूब है जिससे बरफाना लक जिक्रक। जिस ज़ात का कुरान, जिस ज़ात का कुरान नबी जिक्र जली है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है। अहमद है, मोहम्मद है, वही खत्म रसूल है, मखदूम मुरब्बी है, वही वाली कुल है। अहमद है, मोहम्मद है, वही खत्म रसूल है, मखदूम मुरब्बी है, वही वाली कुल है। उस पर ही नजर, उस पर ही नजर सारे जमाने की लगी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है,
وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. ایسے حاضری ہو کبھی ایسے حاضری ہو در مصطفیٰ پہ میری کبھی ایسے حاضری ہو میرے سامنے ہو روضہ میرے سامنے ہو روضہ مجھے موت آ رہی ہو کبھی ایسے حاضری ہو در مصطفیٰ پہ میری کبھی ایسے حاضری ہو. میں خدا سے مانگتا ہوں یہ دعا قسم خدا کی میں خدا سے مانگتا ہوں یہ دعا قسم خدا کی میرے دل میں ہو مدینہ میرے دل میں ہو مدینہ میرے لب پہ یا نبی ہو کبھی ایسے حاضری ہو در مصطفیٰ پہ میری کبھی ایسے حاضری ہو. کہے موت مجھ سے جس دم تیرا وقت آخری ہے کہے موت مجھ سے جس دم تیرا وقت آخری ہے میری روح سے گھڑی بھی میری روح سے گھڑی بھی تیری نعت پڑھ رہی ہو کبھی ایسے حاضری ہو در مصطفیٰ پہ میری کبھی ایسے حاضری ہو. لا الہ الا اللہ. فارچون سویا بین آئل بنا ہے HART پروسیس سے اور ایئرٹیل کے چینل نمبر 318 پر کورونا کی ہر خبر دیکھتے رہیے نیوز 18 انڈیا پر. بھیا رام رام نمسکار. کچھ بتا رہے ہیں کچھ چیتا رہے ہیں. آپ نے لاک ڈاؤن کے دوران دیکھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. کورونا کال میں لوگ ایک دوسرے کو سمجھا رہے ہیں. بڑے بڑے لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں. آپ گانا جانتے ہیں تو گائیے یا پھر اپنا ہنر دکھائیے. ویڈیو بنائیے اور ہم تک پہنچائیے اور گھر بیٹھے بنیے اسٹار. نیوز 18 انڈیا آپ کا پسندیدہ نیشنل نیوز چینل اپلبدھ ہے ڈش ٹی وی کے چینل نمبر 663 اور D2H کے چینل نمبر 306 پر. کورونا کی ہر خبر دیکھتے رہیے نیوز 18 انڈیا پر. 5 بجے 6 بجے 7 بجے یا 8 بجے الارم آپ کو ہر صبح صرف نیند سے اٹھاتا ہے پر میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی. اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی تم سب تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی تم سب تو ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی. یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی. یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی. جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی. یہ طور سے کہتی
دار کی طاقت ہو تو پردہ نہیں کوئی اے ظرف نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے اے ظرف نظر دیکھ مگر دیکھ ادب سے سرکار کا جلوہ ہے سرکار کا جلوہ ہے تماشا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی ہوتا ہے جہاں ذکر محمد کے حرم کا ہوتا ہے جہاں ذکر محمد کے کرم کا اس بزم محروم تمنا نہیں کوئی اس بزم میں محروم تمنا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی اعجاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو اعجاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں کوئی سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ہوگا وہی ٹھکانا ہوگا وہی ٹھکانا سرکار کی گلی میں ہوگا وہی ٹھکانا سرکار کی گلی میں لب پہ نبی کی یادیں دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی نعتیں دل میں نبی کی یادیں لب پر نبی کی باتیں جانا تو ایسے جانا جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں ہو پاس کچھ نہیں ہے لیکن یہ دیکھ لے گا ہو پاس کچھ نہیں ہے لیکن یہ دیکھ لے گا ایک روز مجھے زمانہ سرکار کی گلی میں ایک روز مجھے زمانہ سرکار کی گلی میں مدینہ جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں مدینہ جاؤں پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں تمام
तड़प रहा हूँ मदीने की हाज़री के लिए। ला इलाहा इल्लल्लाह। फॉर्च्यून सोयाबीन ऑयल बना है HART प्रोसेस से। बड़ा मीडिया नेटवर्क। अखबार हुआ ठप, आउटडोर हुआ बेकार, टीवी ही दे रहा है विज्ञापन को तेज रफ्तार। करोड़ों दर्शकों तक न्यूज 18 पहुंचाएगा आपका एड। न्यूज 18 की टीम दमदार बनाएगी आपका एड शानदार। जल्दी कीजिए, कहीं छूट ना जाए ये सुनहरा मौका। हमें मेल करके उठा लीजिए बड़ा फायदा। ये स्पेशल ऑफर है अगले 15 दिनों तक। साथ ही मिलेगा हमारी वेबसाइट पर प्रमोशन। आज ही मेल करें adsales@nw18.com पर। न्यूज 18 इंडिया आपका पसंदीदा नेशनल न्यूज चैनल उपलब्ध है टाटा स्काई के चैनल नंबर 519 और एयरटेल के चैनल नंबर 318 पर। कोरोना की हर खबर देखते रहिए न्यूज 18 इंडिया पर। भैया राम राम नमस्कार। हम बाहर ना जाना, कुछ बता रहे हैं, कुछ चेता रहे हैं। पेचीदा कहाँ मैं और कहाँ ये रास्ते पेचीदा पेचीदा। मदीने का सफर है और मैं नम दीदा बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है। बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है। मदीना हमने देखा है मगर ना दीदा। मदीना हमने देखा है मगर ना दीदा। मदीने जाके हम समझे तक़द्दुस किसको कहते हैं। मदीने जाके हम समझे तक़द्दुस किसको कहते हैं। हवा पाकीज़ा पाकीज़ा फ़ज़ा संजीदा। हवा पाकीज़ा पाकीज़ा फ़ज़ा संजीदा। मदीने का सफर है और मैं नम दीदा। जबी अफसुरदा कदम लग़ज़ीदा। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना। यसरब के वाली सारे नबी तेरे दर के सवाली। शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना शाहे मदीना।
नाज़रीन, आप देख रहे थे हमारी खास पेशकश नाते पाक। हमारी दरख्वास्त है कि समाजी दूरी को जहन में रखते हुए नमाज और दीगर इबादतों का एहतमाम करें। कल आपकी खिदमत में फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। आदाब।